बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आपको ज़ाहिरन इस वक्त आलमी मंजरनामे के ऊपर जो चीज़ नज़र आ रही है वो यूक्रेन का तनाज़ा है, जिसके अंदर जो मशरिक़ और मगरिब है वो दोनों आमने सामने खड़े हैं। लेकिन अब इसके दरमियान में से अमरीकी सदर और यूरोप चूँकि पूरी की पूरी कोशिश कर रहा है कि वो दबाव डाले रूस के ऊपर और यहाँ से अपनी ताकत को मनवाए और फिर वो अपनी ताकत का झंडा लहराता हुआ पूरी दुनिया में जाए और जो बाकी ममालिक हैं उनको इस बात से डराए कि देखो, रूस इतना ताकतवर था, उसको हमने दबा लिया, तो इसलिए तुम लोग खामोश बैठो। लेकिन वो कहते हैं कि आपको कभी कभी कमज़ोर जो लग रहा होता है वही आपकी नाक में दम करके रखता है। कुछ ऐसा ही मामला अब अमेरिका के साथ पेश होता हुआ नज़र आ रहा है कि उनका ध्यान इस वक्त सारा यूक्रेन के ऊपर है, लेकिन उधर शिमाली कोरिया ने कुछ ऐसे तजर्बात आज किए हैं। ये मामूल के तजर्बात नहीं हैं और ये तजर्बात पिछले चंद दिनों के अंदर जो हुए हैं, मैं आपको जब डिटेल्स बताऊंगा तो आपको मालूम ये होगा कि अमरीकी सदर के लिए नया इम्तिहान आन खड़ा हुआ है और इस इम्तिहान में से गुजरना अब एक वाकईतन उनके लिए बड़ा चैलेंज साबित होने वाला है। अब उन्होंने किया क्या है और अब शिमाली कोरिया चाहता क्या है, किस बुनियाद के ऊपर वो अमरीकी सदर के ऊपर इस कदर दबाव डाल रहा है। दूसरी खबर सुनिए। वियना के अंदर इस वक्त जो ईरान है उसके P5+1 जो यानी जर्मनी के साथ जो मुज़ाकरात हैं वो हो रहे हैं। अमेरिका उसमें बराह रास्त शामिल नहीं है, लेकिन उन टॉक्स के अंदर ये भी हमने सुना, उन्होंने कहा जी हम अमेरिका से भी बराह रास्त बातचीत करने के लिए तैयार हैं। अब वहाँ से कुछ ऐसी खबरें आ रही हैं कि ईरान ने पहली बार ये इंडिकेटर दिया है कि वो इस सिलसिले में मुआहिदे के ऊपर तैयार हो गया। क्या वाकईतन ईरान के ऊपर दबाव अमेरिका का कारगर साबित हुआ है और अमेरिका के साथ अब वो मुआहिदा करने वाला है? ये तमाम डिटेल्स आपको इस वीडियो के अंदर मिलेंगी। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच रहे। जहां तक डोनाल्ड ट्रंप का दौर था तो शिमाली कोरिया और उनका ताल्लुक बड़ा अजीब सा ताल्लुक रहा। कभी दोनों एक दूसरे को आंखें निकालते थे, कभी कोई रॉकेटमैन कहता था, कोई दूसरे को अहमक कहता था, लेकिन बाद में वही ताल्लुकात जो हैं उनका जो डीमिलिटराइज जोन है वहाँ पे हमने देखा कि जो बाइडेन गए, उन्होंने किम जोंग उन से मुलाकात भी की और ये एक बड़ी अनप्रेसिडेंटेड चीज़ थी कि अमरीकी सदर वहाँ जाके उस इलाके के अंदर जो है वो बातचीत करे। लेकिन उस दौरान जो है मामला थोड़े से कंट्रोल में रहे, दोनों में आपस में जो ट्रस्ट डेफिसिट है उसको ख़त्म करने की कोशिश की गई। लेकिन इन्होंने आके फ़ौरन जो बाइडेन है, इन्होंने किम जोंग उन को ये कहा कि एक जाबिर हुक्मरान है और उसको इग्नोर करना शुरू किया। जब उसको इग्नोर करना शुरू किया तब उसने ऐसे इकदाम करने शुरू कर दिए जिससे ये मालूम हो कि आप उसको इररेलेवेंट नहीं कर सकते या उसकी जो प्रेजेंस है या जिसकी इंपॉर्टेंस है उसको आप कम नहीं कर सकते। अब आपको अंदाजा है कि कल यूक्रेन के मामले के ऊपर यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास होना है, लेकिन वही अक़वाम मुत्तहिदा जिसने शिमाली कोरिया के ऊपर बहुत सारी पाबंदियां लगा रखी हैं, जिसमें यह कहा गया है कि आप बैलिस्टिक मिसाइल का, आप जौहरी हथियारों के तजर्बात नहीं कर सकते। लेकिन वो कितना इफेक्टिव है आप इस बात से अंदाजा लगाएं कि उन पाबंदियों के बावजूद उन्होंने एक बहुत बड़ा तजर्बा किया। ये जो आज की खबर जो मैं आपके पास लेके आया हूं, जिस तजर्बे की मैं बात कर रहा हूं, मामूल में उन्होंने तजर्बात किए। यानी इस महीने के अंदर मैं अगर आपको बात बताऊं तो 6 तजर्बात उन्होंने पहले किए हैं। अगर आप हफ्तावार देखें तो एक हफ्ते के अंदर 2 तजर्बात ये बनते हैं। तो इस महीने का उन्होंने ये जो 7वां तजर्बा किया है, ये इस महीने का नहीं बल्कि पूरी डेकेड का कहा यह जा रहा है सबसे बड़ा तजर्बा और खतरनाक तजर्बा है। आप इसका अंदाजा इस बात से लगा लें कि जापान और जनूबी कोरिया ने ना सिर्फ इसकी मजम्मत की है बल्कि जो जनूबी कोरिया के वहाँ के सदर हैं, उन्होंने अपनी जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है उनकी NSC, उसका हंगामी इजलास भी बुला लिया है क्योंकि उनको ये लग रहा है कि थ्रेट उनके ऊपर आ गया। अब ये सवाल पैदा होता है कि आखिर ये जिसको हम एक दिहाई का बड़ा तजर्बा कह रहे हैं, जिसको आज ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पे चला रहा है अल जजीरा हो, गार्डियन हो, इंटरनेशनल मीडिया, रशियन मीडिया, सारे के सारे, मैं आपको इस तजर्बे से पहले बताना ये चाहता हूं कि आपको मैंने खबर दी थी कि पाकिस्तान के पास जो हाइपरसोनिक मिसाइल आएंगे उसको लॉन्च भी तो आपने करना है, जिसके लिए आपको हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल चाहिए होती है जिसको HGV कहते हैं। उसका तजर्बा इससे पहले वो कर चुके हैं।
یعنی وہ وہیکل جو پاکستان کو بھی یا تو شمالی کوریا سے ملے گی، شمالی کوریا کے راستے چین دے گا کیونکہ اس میں چین کا تعاون کہا گیا تھا، یا پھر چین خود فراہم کرے گا DF-17 جو ہائپرسونک میزائل ہے اس کو لانچ کرنے کے لیے۔ لیکن یہ اس سے بھی بڑا تجربہ ہے ان ساری باتوں سے ہٹ کے جو ابھی تک انہوں نے کیا۔ اس تجربے کے اندر خاص بات کیا میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں کہ جاپان، جنوبی کوریا اور امریکہ جو ان کو بادر نہیں کر رہے تھے، آج ان کو اندازہ یہ ہوا کہ یہ تو ہم سے غلطی ہو گئی ہے۔ اور یہ آج جو اتوار کے روز کیا گیا تجربہ ہے، جاپان کی جو اسیسمنٹ ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ جاپان کی اسیسمنٹ یہ ہے کہ اس کو انہوں نے ساحل سے جو لانچ کیا ہے 2000 کلومیٹر کی بلندی تک گیا ہے یہ جو میزائل کا تجربہ ہے، اور 30 منٹ تک اس نے 800 کلومیٹر تک پرواز کی ہے، جس کے بعد یہ سمندر میں بحیرہ جاپان میں گرا ہے۔ اور اب بنیادی سوال یہ ہے کہ یہ ہے کیا؟ ان کے مطابق یہ بیلسٹک میزائل کا تجربہ ہے، لیکن یہ بیلسٹک میزائل جو ہے سن 2017 کے بعد سے یہ ان کا سب سے خطرناک جو ہے وہ تجربہ ہے۔ اب وہ یہ کر کیوں رہا ہے؟ بنیادی سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے۔ یہ جو ہائپرسونک گلائیڈ وہیکل ہے جس کی میں نے آپ کو بات کی، جو پاکستان کو بھی مل سکتی ہے، یا پھر یہ اس قسم کے بیلسٹک میزائلز کے تجربے کر رہے ہیں، اب اس کے اندر ان کا خیال یہ ہے چونکہ ان کو خطرہ جنوبی کوریا، جاپان اور امریکہ سے ہے، اور امریکہ کے پاس ہائپرسونک میزائلز ہیں، اور امریکہ کے پاس میزائل ڈیفنس سسٹم بھی ہے، تو شمالی کوریا جو ہے اس میزائل ڈیفنس سسٹم کو ناکام بنانا چاہتا ہے، اور امریکہ کو یہ احساس دلانا چاہتا ہے کہ آپ کا یہ میزائل ڈیفنس سسٹم ہوتے ہوئے بھی میں آپ کی پہنچ اور پکڑ سے باہر ہوں۔ اور اس وقت تک کہا یہ جا رہا ہے کہ بائیڈن بادر نہیں کر رہے، لیکن ان تجربات کے بعد جو مہینے میں 7واں تجربہ ہے، اب بائیڈن کو یہ بادر کرنا پڑے گا۔ اب آتے ہیں دوسری طرف ایک اس وقت دنیا کے اندر 2-3 ان کے معاملات ہیں، ایک تو شمالی کوریا ہے اور دوسرا پھر ایران ہے۔ شمالی کوریا ایٹمی طاقت بن چکا ہے اور ایران ایٹمی طاقت یا ایٹمی جوہری قوت جو ہے وہ بننا چاہتا ہے۔ تجربات کی بات تو ہم نے سن لی، لیکن جہاں تک ایران کی بات ہے تو ایران ظاہری بات ہے اس وقت ویانا کے اندر بات چیت کر رہا ہے، اور جو ویانا کے اندر بات چیت ہے ایران تو بار بار کہہ رہا ہے جی ہم معاہدہ کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ ایک بات بار بار کہتے تھے کہ آپ سینکشنز، یہ جو پابندیاں ہیں یہ ہٹائیں گے تو ہم یہ سمجھیں گے کہ آپ ہمارے بارے میں تھوڑے سے سنجیدہ ہیں، لیکن امریکہ یہ کہتا رہا ہے کہ آپ کے پاس وقت کم ہے، اگر آپ تجربہ نہیں کریں گے تو پھر جو آلٹرنیٹ ہے، جو متبادل آپشنز ہیں اس کی بات کریں گے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، دوبارہ بتا دیتا ہوں کہ اسرائیل نے یہ کہا ہے کہ ویانا کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے وہ بہت غلط ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم اپنے نیشنل انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ہم اس معاہدے کے پابند نہیں ہوں گے، ہم کسی بھی حد تک جائیں گے۔ اب ایک بڑی جو اس میں ڈیولپمنٹ کی بات آئی ہے جس سے ہمیں اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ ایران جو ہے وہ اس معاہدے کی طرف بڑھ رہا ہے۔ ایک تو جو فرانس کے پریزیڈنٹ ایمینول میکرون ہیں ان کے ساتھ رئیسی صاحب کی، جو ایران کے صدر ہیں، ان کی بات چیت ہوئی ہے، اور ایران کی پوزیشن بہتر بھی تھوڑی اس لیے ہوئی ہے کہ آپ کو اندازہ ہوگا کہ پیوٹن کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی ہے، ابھی حال ہی میں انہوں نے ماسکو کا دورہ کیا ہے، تو میکرون کے ساتھ رابطے میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم ولنگ ہیں یہ معاہدہ کرنے کے لیے، ہم ایک پروڈکٹیو معاہدہ چاہتے ہیں، لیکن ہمیں پھر ان کے مطابق میکرون نے کہا ہے کہ آپ اس بارے میں بالکل حق بجانب تھے کہ آپ بائیڈن کی جو انٹینشنز ہیں اس کا جان سکتے کہ واقعی وہ آپ کے ساتھ معاہدہ کرنا چاہتے تھے یا واقعی وہ سنجیدہ تھے۔ اب اس بارے میں جو پریس ٹی وی ہے، جو ان کا سرکاری چینل ہے، اس نے کیا لکھا ہے میں آپ کے سامنے وہ رکھنا چاہتا ہوں۔ ایران پریزیڈنٹ آؤٹ لائنز فاؤنڈیشنز آف پوٹینشیل ایگریمنٹ ود P4+1۔ ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایرانی صدر نے اس کی جو خد و خال ہیں وہ واضح کر دیے ہیں، جس کی بنیاد کے اوپر جو ایران کا ان عالمی طاقتوں کے ساتھ معاہدہ ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران کی گورنمنٹ نے اب سنجیدگی کے ساتھ کسی نہ کسی لیول کے اوپر نہ صرف سوچنا شروع کر دیا ہے بلکہ ان کی بات چیت بھی ہو رہی ہے، اور ویانا کے اندر ان کی جو ٹیم ہے ان کو یقینی طور پہ گرین سگنل جو ہے وہ بھی دے دیا گیا ہوگا۔ جب تک یہ ڈیولپمنٹس نہیں، مجھے عمر دراز گوندل کو فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام کے اوپر فالو کر سکتے ہیں۔ میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔